सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी मुज़ाकरात के हवाले से एक बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक दोनों ममालिक के वफूद रवां या आइंदा हफ्ते अमन मुज़ाकरात के अगले मरहले के लिए दोबारा इस्लामाबाद आ सकते हैं। इस हवाले से न्यूज़ एजेंसी ने पाकिस्तान में तैनात ईरानी सिफारत खाने के एक एहलकार से भी बातचीत की है। इससे कबल रॉयटर्स ने 2 पाकिस्तानी हुकाम के रेफरेंस से कहा था कि पाकिस्तान ने मुज़ाकरात के दूसरे मरहले की मेज़बानी पेश कर रखी है। ताहम अमरीकी टीवी CNN ने रिपोर्ट किया है कि अमरीका और ईरान के दरमियान बातचीत का अमल बदस्तूर जारी है। बल्कि CNN ने एक अमरीकी ओहदेदार के हवाले से यहाँ तक दावा किया कि फरीकैन मुआहदे के करीब पहुँच रहे हैं, जिसको हतमी शक्ल देने के लिए आइंदा मुज़ाकरात जनीवा या इस्लामाबाद में हो सकते हैं। इस दौरान अमरीकी नायब सदर JD वेंस ने पाकिस्तान की क़यादत को ज़बरदस्त खराज अकीदत पेश किया है। एक TV इंटरव्यू में उनका कहना था कि पाकिस्तानी लीडरशिप ने 2 ऐसे ममालिक के दरमियान सालिसी में मुदब्बिराना सलाहियत का मुजाहरा किया जो तवील अरसे से संजीदा मुज़ाकरात नहीं कर रहे थे। उनके मुताबिक इस कामयाबी का क्रेडिट वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को जाता है, जो बेहतरीन मेज़बान साबित हुए हैं। इस तनाजुर में इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि मुज़ाकरात का अगला मरहला भी इस्लामाबाद में ही मुनक्किद हो सकता है। उधर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का भी एक अहम बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने दावा किया है कि ईरानी हुकाम ने मुमकिना मुआहदे के लिए खुद राब्ता किया है। इन खबरों को तक़वियत इस बात से मिलती है कि गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इंदिया दिया था कि पाकिस्तान दोनों ममालिक के दरमियान रुकावटों को दूर करने में फ़ाल किरदार अदा कर रहा है। इसी सिलसिले में फिर नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने चीनी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोन पर गुफ्तगू भी की, जिसमें चीन ने मुज़ाकराती अमल में पाकिस्तान की हिमायत का इआदा किया। इन तमाम सिफारती सरगर्मियों में तेज़ी के बाइस वज़ीर आज़म का दोस्त ममालिक का दौरा भी रीशेड्यूल किया गया है और अब वो सऊदी अरब और तुर्की के साथ कतर का दौरा भी करेंगे। दूसरी जानिब मुआशी महाज पर भी एक अहम पेशरफ्त सामने आई है। रोज़नामा जंग के मुताबिक सऊदी वली अहद की जानिब से पाकिस्तान को $3 अरब सेफ डिपॉजिट के तौर पर फराहम करने का पैगाम भेजा गया है। ऐसे में जब पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब अमारात के कर्जे की वापसी कर रहा है, ये मुमकिन रकम मुल्क के ज़र मुबादला के ज़खायर को मुस्तहकम बनाने में नहायत अहम किरदार अदा कर सकती है। इन अहम डेवलपमेंट्स की रोशनी में आगे क्या हो सकता है, इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मुनीर अकरम साहब, फॉर्मर एम्बेसडर हैं, रिप्रेजेंटेटिव थे UN में, मेजर जनरल रिटायर्ड एहसन महमूद साहब डिफेंस एनालिस्ट हैं, और डॉक्टर आबिद सुलहरी एक्सपर्ट इकोनॉमिक अफेयर्स हैं। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। आई स्टार्ट विद यू मुनीर अकरम साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। अमरीकी मीडिया के हालिया रिपोर्टिंग और सदर ट्रंप के बयानात को अगर देखें तो इस्लामाबाद मुज़ाकरात के अगले राउंड की बातें सामने आ रही हैं। आपको क्या लगता है इसके कितने फ़ीसद इम्कानात हैं कि नेक्स्ट राउंड भी इस्लामाबाद में हो? जी, मेरे ख्याल जैसे आपने कहा, राब्ता तो रखा है और पाकिस्तान की कोशिशें जारी रही हैं। ये जो पहली मीटिंग हुई है उसके बाद में मेरे ख्याल में दूसरी सिटिंग ज़रूर होना चाहिए। ये टाइम बहुत कम रह गया है, पर कहाँ होती है वो मेरे ख्याल में अभी तक कह नहीं सकते। हम इस्लामाबाद तो हर वक्त हम तैयार हैं होस्ट करने के लिए, पर वो पार्टीज़ के ऊपर फैसला रहता है कि वो कहाँ मिलना चाहते हैं। पर जो ज़रूरी है वो ये है कि मुज़ाकरात जारी रहें और सेकंड मीटिंग हो और कुछ मुआहदा निकले इससे। ठीक है, और आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दूसरी मीटिंग भी जल्दी हो जाएगी, क्योंकि 21 अप्रैल की डेडलाइन दी थी अमेरिकन प्रेसिडेंट ने। जी, वो 2 हफ्ते का सीज़ फायर था, तो सीज़ फायर का जो वक्फा है वो ख़त्म होने से पहले मुलाकात होनी चाहिए, और कोई फैसले पे अगर फैसला करना है तो उससे पहले ही करना है। राइट। जनरल साहब, ये बताएं कि वॉर टाइम डिप्लोमेसी और पोस्ट वॉर मुआहदों की तारीख को अगर हम सामने रखें, सो आप ईरान अमेरिका मुआहदे के हवाले से कितने होपफुल हैं और क्या चीज़ें आपके ख्याल में राइट डायरेक्शन में आगे बढ़ रही हैं? थैंक यू वेरी मच आदिल साहब, थैंक्स फॉर द इनवाइट।
میرے خیال میں یہ مکمل طور پر مثبت ڈائریکشن میں آگے بڑھ رہی ہیں. میں مکمل طور پر 100% پر امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ٹھیک ڈائریکشن میں جائیں گے اور ٹھیک طرح کنکلیوڈ ہوں گے. ایران امریکہ مذاکرات نہ تو فرسٹ ٹائم ہو رہے ہیں نہ لاسٹ ٹائم ہو رہے ہیں. اور آپ نے جیسے دفاعی معاہدوں کی بات کی، پوسٹ وار معاہدوں کی یا وار ٹائم ڈپلومیسی کی جیسے آپ نے بات کی، میری تحقیق کے مطابق ریکارڈڈ ہسٹری آف مین کائنڈ میں آج تک 8000 سے زیادہ پوسٹ وار معاہدے ہوئے ہیں ڈفرینٹ قسم کے. اس کے اندر ایگریمنٹس ہیں، اکارڈز ہیں، پیکٹس ہیں اور مسٹس ہیں، سیز فائر ہیں، ٹریٹیز ہیں. ان میں 1990 سے 2026 تک پچھلے 36 سال کے دوران تقریباً 2150 ڈفرینٹ قسم کے معاہدے ہوئے ہیں، جن میں سے 6% یعنی 120 سے 130 تک کنکلوسیو کمپلیٹلی سکسیسفل اور کمپریہنسو ایگریمنٹس ہو چکے ہوئے ہیں ڈفرینٹ قسم کے. یہ ساؤتھ سوڈان ایگریمنٹ لے لیں، آپ فاک ایگریمنٹ لے لیں، نیپال میں لے لیں، ڈیٹون ایگریمنٹ لے لیں، پیچھے اگر اس سے پیچھے چلے جائیں ہمارا اپنا تاشقند ایگریمنٹ لے لیں. سو دس کنٹینیوز. جہاں تک اس 21 اور میراتھن ٹاکس کا تعلق ہے، اسلام آباد ٹاکس کا، بہت پازیٹیو، جس کے اندر پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت نے شروع سے لے کر اب تک ایک بہت اہم رول پلے کیا، پرو ایکٹیو اور افیکٹو رول پلے کیا، اور وہ اب بھی کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. اور پاکستان واز دا مین کنڈویٹ فار دس، کیٹلسٹ فار آل دس. نو ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ 21 آورس کوئی بہت زیادہ نہیں، وہ میراتھن ٹاکس کہتے ہیں. میرے خیال میں یہ میراتھن کے ساتھ اسپرنٹ ٹاکس تھے مے بی. ود ان دس ان 21 آورس آف 47 ایئرس کا پچھلا تمام کا تمام ایک کائنڈ آف ڈسٹرسٹ، جس کے اندر ڈفرینٹ محاذوں کے اوپر لڑائی چلتی رہی ہے دونوں فریقین کے درمیان. اس میں 21 آورس کے اندر برف پگھل جانا ایک بہت بڑی کامیابی تھی، اور میرے خیال میں برف پگھل چکی ہے. نمبر 1. نمبر 2، آپ تاریخ میں جائیں، آپ پیچھے جائیں 30 ایئرز وار ان یورپ 17th سینچری میں، اس میں 1643 سے 1648 تک 5 سال مذاکرات چلتے رہے. اینڈ فائنلی اٹ اینڈیڈ اپ ود دا پیس آف ویسٹ فیلیا، جو آج بھی انٹرنیشنل ریلیشنز کے تاریخ کا ایک بہت بڑا ٹیگ ہے اور ایک بہت بڑی کامیابی کا نشان سمجھا جاتا ہے. تو میرے خیال میں یہ مذاکرات بالکل درست سمت میں جا رہے ہیں، برف پگھل رہی ہے. اور پاکستان جس طرح سے آج بھی پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت، پرائم منسٹر صاحب، فیلڈ مارشل صاحب اور باقی تمام ادارے، ڈفرینٹ ایکسپرٹس اپنے اپنے لیول پہ جو رول پلے کر رہے ہیں، انشاءاللہ یہ ٹھیک اور درست سمت میں جائیں گے اور کنکلیوڈ ہوں گے. بھائی صاحب بہت ہوپ فل ہیں. منیر اکرم صاحب، CNN کے مطابق نیوکلیئر ایشو پر دونوں ممالک بہت قریب پہنچ گئے تھے، لیکن امریکہ 20 سال جبکہ ایران 5 سال کے لیے انرچمنٹ کرنے پر زور دے رہا تھا، روکنے پر زور دے رہا تھا. آپ کی اس معاملے پر کیا انڈرسٹینڈنگ ہے؟ کیا یہی میجر سٹیکنگ پوائنٹ ہے؟ نظر تو یہی آتا ہے جو اسٹیٹمنٹ پریس میں دی ہے وائس پریزیڈنٹ JD وینس نے، تو یہی انہوں نے بات کی ہے اس کی کہ ہم نے 20 سال کی انریچمنٹ پہ سسپینشن پرپوز کیا تھا، اور خبر یہی ہے کہ ایران نے 5 سال کہا. تو یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، اس کو تو ریکنسائل کر سکتے ہیں. جو صرف ایران کا جو پوزیشن ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو رائٹ ٹو انرچ جو ہے اس کو مانا جائے. تو میرے خیال میں کوئی طریقہ ڈھونڈنا ہوگا یہ دونوں پوزیشنز کو ریکنسائل کرنے کے لیے. اور میری نظر میں پہلے امریکہ کی پوزیشن یہ نہیں ہوتی تھی کہ انرچمنٹ بالکل ہی بند ہو جائے. انہوں نے لو لیول انرچمنٹ تو مانی تھی پہلے، تو اب یہ بہت سخت پوزیشن انہوں نے لی ہے کہ انرچمنٹ کو آپ بند کر دیں. تو اب سسپینشن کی بات ہو رہی ہے. اگر ایرانی سسپینشن پہ تیار ہیں تو اس کا جو وقفہ کتنا ہوگا، کیا پیریڈ ہوگا، اس پہ ریکنسائل کرنا تو میرے خیال میں کوئی زیادہ مشکل بات نہیں ہے اگر یہی مسئلہ ہے. اب دوسرے اندرونی اگر کوئی اور مسئلے ہیں جو ابھی تک ظاہر نہیں ہیں، وہ مجھے نہیں معلوم ہے. اگر وہ آتے ہیں تو شاید مشکل ہو جائے، پر اگر یہی مسئلہ رہتا ہے تو اس کو تو ریزالو کرنا میرے خیال میں کوئی بڑی بات نہیں ہوگی.
لیکن این پی ٹی کے سگنیٹری کے طور پر کوئی چیز روک سکتی ہے ایران کو انرچمنٹ کرنے سے؟ جی دیکھیے این پی ٹی کے تحت تو جو این پی ٹی نان نیوکلیر پارٹیز ہیں ان کو رائٹ ٹو پیسفل ڈیولپمنٹ آف نیوکلیر انرجی کا اختیار ہے. اسی کے تحت ایران نے کہا ہے ہمارا حق ہے انریچمنٹ کرنا. پر جب سے ہندوستان کا 1974 میں جو سو کالڈ پیسفل نیوکلیر ایکسپلوژن ہوا تھا, اس کے بعد میں امریکہ نے بہت بڑی کیمپین شروع کی تھی کہ نہ انریچمنٹ ہوگی, نہ جو پلوٹونیم پروڈکشن ہوگی, وہ سب کو یعنی این پی ٹی پارٹیز کو بھی اس نے روکنے کی کوشش کی ایک سیپریٹ انیشیٹو کے تحت. وہ اس کا مقصد اس وقت تھا پاکستان کو روک. بالکل ٹھیک ہے. ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر. ویلکم بیک. ڈاکٹر عابد سلیری صاحب, کسی بھی فوری معاہدے کے لیے اکنامک کمپلشنز کا کتنا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے, اور اگر ابھی معاہدہ نہیں ہوتا تو اس کا کیا امپیکٹ ہوگا پھر آگے؟ پہلے تو میرا خیال ہے ناظرین کے لیے جاننا بہت ضروری ہے کہ اس طرح کے معاملات میں فوری معاہدہ جو ہے وہ نہیں ہوگا. یہ پچھلی 5 دہائیوں کے ایشوز ہیں, اور اس میں ابھی بھی جو اطلاعات ہیں کہ ٹریک ٹو ڈپلومیسی جو ہے وہ دونوں سائڈوں سے چل رہی ہے, جس کی جانب کل امریکن پریزیڈنٹ نے بھی اشارہ کیا کہ کچھ اچھے لوگوں سے ان کی بات ہوئی ہے اور ایران نے کافی ساری باتیں مان لی ہیں. تو یہ ایک تو یہ ہے کہ یہ پروسیس ہے, اس کا آؤٹ کم آپ کو فوری نہیں ملے گا. دوسرا, جب ہم اکنامک کمپلشن کی بات کرتے ہیں تو اس وقت ایران جو ہے ابھی بھی اسٹرانگر پوزیشن پہ ہے. بنیادی طور پہ جو کمپلشنز ہیں وہ اسٹریٹ آف ہارمز کے نئے بلاکڈ جو امریکن بلاکڈ ہے اس کے بعد دنیا کے لیے کھڑی ہو جائیں گی, چونکہ اس سے پہلے جو تھا امریکہ نے ایرانین آئل کی جو ترسیل تھی اس میں سینکشن کو تھوڑا ریلیف دی تھی, اور تقریباً 1.4 ملین بیرل جو ہے تیل پر ڈے وہ ایران کا سپلائی ہو رہا تھا. اب اگر ایرانین پورٹس جو ہے وہاں پہ نقل و حمل پہ پابندی لگتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایران پہ پابندی لگنا, اگر امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ اس سے ایران جو ہے وہ کمزور ہو کے معاہدے پہ آ جائے گا تو ایسا نہیں ہوگا. ہمارے پاس 2020 کی مثال سامنے ہے. 2020 میں بھی جب ایران کی ایکسپورٹ پہ پابندی لگی تھی تو جسٹ آپ کو ناظرین کو میں نمبر دے رہا ہوں کہ 2018 میں ایران جو ہے وہ تقریباً 2.5 ملین بیرل پر ڈے جو ہے وہ ایکسپورٹ کیا کرتا تھا. وہ ایکسپورٹ گر کے 4 لاکھ بیرل پہ آ گئی تھی, لیکن ایران سروائیو کرتا رہا. اب بھی ایران کا آف شور جو ذخائر ہیں تقریباً 100 ملین بیرل کے ذخائر اس کے آف شور پڑے ہوئے ہیں چائنا اور ملائیشیا میں, جن کو کہ وہ چائنیز یوان میں بیچ کے اگلے 6 مہینے بڑے آرام سے وہ اپنے گزار سکتا ہے. تو تھوڑا سا یہ وار آف نرو تو ہے, یہ اکنامک چیلنج اور اکنامک ٹربل ضرور بن رہی ہے یہ وار, لیکن باقی دنیا کے لیے یہ بنے گی انکلوڈنگ امریکن کنزیومرز. ایران کو شاید اگر سٹرینگولیٹ کرنا جا رہا ہے امریکہ اس سے تو ایران ان کے اپنے بہت سارے اب ہوم گرون پروڈکٹس ہیں, ان کا ریلائنس اپنی ہوم گرون پروڈکٹس کے اوپر زیادہ ہے, اور جس طرح بھی آپ نے چائنا کا بھی حوالہ دیا کہ وہ یوان میں ڈیل کر کے اپنی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری کر لے گا. اور ویسے بھی ایک کنٹری جس کو آئیڈیا ہو کہ وہ اس پر جنگ امپوز بھی ہوئی ہے اور کسی بھی وقت ہو سکتی ہے, یا وہ ایک اسٹینڈ آف کی پوزیشن میں ہی تھا, تو ظاہر ہے انہوں نے اپنا انٹرنل ہوم ورک تو یقیناً کیا ہوگا, چاہے وہ ان کی ملٹری ہو یا ان کے سویلینز ہوں. جنرل احسان محمود صاحب, یہ بتائیں کہ آپ کے خیال میں وہ کون سا پوائنٹ ہے جس پر دونوں جو فریقین ہیں ایران اور امریکہ, ان کے درمیان کوئی مڈل گراؤنڈ پر پہنچنا مشکل ہوگا؟ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں اس پوائنٹ پر یہ ایک ساتھ نہیں آ سکیں گے, اور اس میں اسرائیل کا رول کتنا امپورٹنٹ دیکھتے ہیں؟ اور دیٹس ویری امپورٹنٹ کویشچن. عادل صاحب, ان فرسٹ پلیس دونوں طرف اسٹریٹجک کلیئرٹی ایگزسٹ کرتی ہے کہ بالآخر اس کا حل ڈپلومیسی میں, بالآخر اس کا حل امن مذاکرات میں, اور ایک کنکلوسیو اور کمپریہنسو امن کے اندر ہے. نو جو درمیانی نکات ہیں, ایک طرف 10 نکات تھے, ایک طرف 15 نکات تھے, جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی کہا کہ ایران کے 10 نکات ایک اچھا ورکنگ فریم ورک بن سکتا ہے.
کچھ پوائنٹس ہیں جن کے اوپر اختلاف ہے باقی جو بھی ہمیں بظاہر بیسیکلی ہیونگ سیڈ دیٹ پوائنٹس ہیں کیا. امریکہ کے پاس نیوکلیئر ایشو ہے, دوسرا اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلوانا. نیوکلیئر ایشو 2015 میں چاہتے ہیں کہ کمپرومائز کیا جائے, ان کی جو میزل پروڈکشن ہے کوالٹی ہے, دیٹس پارٹ آف اٹ. نو 2015 میں JCPOA جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن میں کنکلوڈ ہو چکا تھا نیوکلیئر ایشو. اس کے اندر IAEA کے سیف گارڈ میں چلا گیا, IAEA کے انسپیکشن میں سیٹسفیکٹری ڈکلیئر کر دی گئی. سیکنڈ از اسٹریٹ آف ہارمز کا بٹ ایون دین USA withdrew in 2017. لوگوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ امریکن پریزیڈنٹ ٹرمپ ہی تھے اس وقت, اور انہوں نے ایک دم آل سڈن یہ سارا ڈائلاگ سب کچھ سیٹسفیکشن اپنی ایک طرف پھینک کے کہا کہ بس ختم بات چیت. دیٹس دا ایشو. نو آن دا ادر ہینڈ اسٹریٹ آف ہارمز کا کھلنا, اسٹریٹ آف ہارمز تو جنگ سے پہلے کھلی ہوئی تھی. جب اسرائیل نے اٹیک کیا, امریکن نے اٹیک کیا, اس کے بعد بند ہوئی. نو یہ دونوں چیزیں آلریڈی ان پہ کنکلوژن ہو چکے ہوئے تھے, ان کے اوپر سے یہ چیزیں اور کنکلوڈ آج بھی ہو سکے. دوسری سائڈ سے ایشو کیا ہے, دوسری سائڈ پہ وہ ایسٹس ڈی فریز کرنے کی بات کر رہا ہے ایران سینکشن ہٹانے کی بات کر رہا ہے. میرے خیال میں ان دونوں سائڈوں کو درمیان میں لے کر آنا, مڈل گراؤنڈ پر آنا کوئی مشکل نہیں ہے. وہ اسٹریٹجک کلیئرٹی ایگزسٹ کرتی ہے. لیکن جو آپ نے اسرائیل کے رول کی بات کی, اسرائیل کین ایکٹ ایز اے اسپینر, اسرائیل کین ایکٹ ایز اے اسپائلر. تو کرنا کیا ہے, نمبر 1 تو امن مذاکرات جاری رہنے چاہیے, نمبر 2 اور اسی کلیئرٹی کے ساتھ نمبر 2 ان اسپائلرز اور اسپینر سے بچنے کی ضرورت ہے, اور وہ دونوں سائڈس کو بچنے کی ضرورت ہے. لیکن اچھی بات اس میں یہ ہے کہ پوری دنیا اس کے اندر انٹرسٹڈ ہے, امن مذاکرات کے اندر اور امن معاہدے کے اندر, اور یہ دونوں پارٹیز بھی انٹرسٹڈ ہیں. صرف یہ ہے کہ ان مذاکرات کے اندر ایوری ون ٹرائز اینڈ آل پارٹیز انوالو ٹرائی ٹو گیٹ میکسیمم آؤٹ آف اٹ. مڈل گراؤنڈ بہرحال اس میں دیکھا جا سکتا ہے اور آئے گا, اور پاکستان کے ایفرٹس انڈیڈ اگین کمینڈیبل ہیں اس کے اندر, اور پاکستان کے ایفرٹس کامیاب بھی ہوں گے انشاءاللہ. بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. اٹلی نے بھی اٹلی کا جو سیکیورٹی ایگریمنٹ تھا اسرائیل کے ساتھ, وہ انہوں نے اپنا سسپینڈ کر دیا ہے, اور قطر نے بھی پاکستان کے اس پیس پروسیس کو جو ہے وہ سپورٹ دے دیا ہے, حمایت کر رہے ہیں اس سارے پروسیس کو. امبیسڈر صاحب, آپ کے خیال میں اگر یہ مذاکرات سکسیزفل ہوتے ہیں تو پاکستان کی جیو پولیٹیکل پوزیشن پر اس کا کیا امپیکٹ ہوگا, اور کیا ایسے موقع کو ہم جو وہ 70s کے ڈیکیڈ کا ہنری کیسنجر موومنٹ کہتے ہیں کہا جا سکتا ہے؟ جی, اب یہی ہے کہ ہنری کیسنجر موومنٹ ہو یا ٹرمپ موومنٹ ہو, جو فائدہ ہمیں جو ہوگا وہ جب ہوگا جب ہماری ایک کلیئرٹی ہو کہ ہم چاہتے کیا ہیں, بوتھ ان دا سیکورٹی ڈومین یا اکنامک ڈومین میں ہماری آبجیکٹیوز کیا ہیں, اور کس طریقے سے ہم وہ آبجیکٹیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو میرے خیال میں ہمارے سامنے جو سوال ہیں, اور حکومت کے سامنے جو سوال ہیں, وہ یہی ہیں کہ جی ایک ہمارا کوئی پلان ہے یا بنا رہے ہیں ہم کوئی پلان جس کے تحت آگے ہماری سیکیورٹی اور اکنامک آبجیکٹیوز کو آگے کس طرح سے بڑھا سکتے ہیں. اب وہ کیا ہو سکتا ہے وہ اس پہ تفصیل سے بات کر سکتے ہیں, پر پلاننگ تو ہماری ہونی چاہیے. کوئی آپ کو دے گا نہیں, آپ کو لینا ہوگا. سو آپ کا کیا انالیسس, اسسمنٹ اور ایکسپیرینس بتاتا ہے کہ کیا ہماری تیاری ہے اس سلسلے میں کچھ, کہ ہم کیسے ایڈوانٹیج لے سکتے ہیں اس ساری سچویشن کا؟ جی دیکھیں, ہماری اب تک مجھے تو پورا علم نہیں کتنی ہم نے تیاری کی ہے, پر تیاری ضروری کرنا ہوگی. ایٹ لیسٹ سیکورٹی ڈائمینشنز میں تو اب ہم نے دیکھا ہے جو ہمارا بائیلیٹرل معاہدہ ہوا ہے سعودی عرب کے ساتھ, شاید دوسرے ممالک خلیج کے شاید وہ بھی چاہتے ہوں اس جنگ کے بعد میں کہ امریکہ سے تھوڑا سا ہٹ جائیں, اور جو خطے کے ممالک ہیں, پاکستان ہے, ترکی ہے, ان کے قریب آ جائیں اور ان کی سیکیورٹی کو پرزرو کرنے کے لیے. تو یہ ایک ڈائمینشن ہے خطے کی سیکیورٹی میں پاکستان کیا رول ادا کر سکتا ہے, اور اس کے اشارے اب موجود ہیں. جو ہمارا معاہدہ سعودی عرب کے ساتھ ہوا ہے اس کے تحت, اور ہمارے تعلقات ایران کے ساتھ بھی اچھے ہیں, تو ہم ایک رول پلے کر سکتے ہیں. اب وہ کس طرح سے کرنا ہے وہ ڈپلومیٹک بائیلیٹرل ملٹی لیٹرل نیگوسیشن ہم کر کے اس کو بڑھا سکتے ہیں. جہاں تک کہ اکانومی ہے,
इकोनॉमी पे हम ढूंढ रहे हैं कि जी इन्वेस्टमेंट हो। हमारे बातचीत खलीज के ममालिकों से भी हुई है, बाकी अमेरिका से भी हुई है, पर इसका नतीजा अगर जब निकलेगा जब आपके पास कॉन्क्रीट अच्छे प्रोजेक्ट्स हों जिसके लिए इन्वेस्टमेंट आप चाहते हैं। हमारी कमज़ोरी मेरे ख्याल में यही रही है कि हमारे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो सही किस्म के बने नहीं हैं। हमने सही प्रोजेक्ट्स बनाना है और बैंकेबल प्रोजेक्ट्स बनाकर फिर इन्वेस्टमेंट ढूंढनी है। तो रास्ते खुले हैं, रास्ते पूरे सब पॉलिटिकली और रास्ते सब खुले हैं हमारे। क्रेडिट रेटिंग भी अच्छी है, तो अब हमारे ऊपर है कि हम किस तरह से इसका फायदा उठाएं। We'll take a short break here. वेलकम बैक। डॉक्टर आबिद सुलेरी साहब, पाकिस्तान के अभी जिस तरह एम्बेसडर साहब भी बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान का चले मिलिट्री डोमेन में तो हमने देख लिया, हमारे सिक्योरिटी पैक्ट्स हो रहे हैं, आगे भी हो सकते हैं, लेकिन इकोनॉमिक टर्म्स में जब हम इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं, अपने एडवांटेजेस में लाने की कोशिश करते हैं अपनी फॉरेन पॉलिसी को, या फिर अपने जो बेनिफिट्स हैं जो हम गेन करते हैं थ्रू बिल्डिंग अप रिलेशनशिप विद डिफरेंट कंट्रीज़, वहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है। अब हमने जो इंस्टीट्यूशंस बनाने की कोशिश करते हैं वो भी हमें यही, यानी SIFC भी ये कहता दिखाई देता है कि हमें रिफॉर्म्स करनी है। अब आप क्या सजेस्ट करते हैं पाकिस्तान को डिप्लोमेसी के साथ इकनॉमिक फ्रंट पर किस प्लानिंग की ज़रूरत है ताकि हम उसको इकनॉमिक एडवांटेज में कन्वर्ट कर सकें इस सारी सिचुएशन को? क्योंकि दुनिया ज़ाहिर है फॉरेन पॉलिसी बनती भी इसलिए कि आप अपने मुल्क को किस तरह का फ़ायदा किस तरह अपने ताल्लुकात से पहुंचा सकते हैं, या क्या रिलेशनशिप आपकी होनी चाहिए ताकि आपकी कंट्री प्रोटेक्टेड रहे, ताकि आपकी कंट्री प्रॉस्पर करे। सो अब हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं, किस तरह हम चीज़ों को कर सकते हैं? जी अब्बासी साहब, मीडियम टू लॉन्ग टर्म तो जाहिर है कि इन्वेस्टमेंट, लेकिन थोड़ा सा हमें शॉर्ट टर्म में देखने की ज़रूरत भी है। और आपको मैं 3-4 मिसालें देता हूँ कि कैसे पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी जो है वो ओवरलैप कर रही है इसकी इकोनॉमिक पॉलिसी के साथ। फॉर एग्जांपल, पाकिस्तान ने जंग के दौरान, अगर आपको याद हो, तो हमने ईरान के साथ जो रिस्ट्रिक्शन थी ईरान को एक्सपोर्ट करने की, LC की शर्त थी यहाँ पे, वो शर्त जो है वो 2 महीने के लिए सस्पेंड कर दी है। और इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान ईरान के लिए एक बहुत बड़ी लाइफलाइन बन रहा है। यहाँ से ना सिर्फ फूड आइटम्स भेजने की बल्कि फर्टिलाइज़र और बाकी चीज़ें भिजवाने की, अगर उसकी बाकी हर जगह पे सैंक्शन लग जाती है। और ये वो लाइफलाइन प्रोवाइड कर रहे हैं जिसकी वजह से कि मैं समझता हूँ कि ईरान ने अगर पाकिस्तान में इस्लामाबाद में आके मुज़ाकरात करने पे आमादगी ज़ाहिर की तो इसमें इस चीज़ का बहुत बड़ा ताल्लुक था। इसी तरह से पाकिस्तान का ब्रिज बनना जो है, अगर आप उसको वाशिंगटन के हवाले से देखते हैं तो नाज़रीन को मैं याद दिलाता चलूँ कि जो हमारा स्टाफ रिव्यू मिशन आया हुआ था IMF का, वो बगैर किसी कंक्लूजन दिए यहाँ से वापस चला गया था। उसके बाद ये पाकिस्तान की जियोपॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी का नतीजा था कि पाकिस्तान का स्टाफ लेवल एग्रीमेंट जो है वो अप्रूव हो गया और अब उसको एग्जेक्टिव बोर्ड में पेश किया जाएगा। यहाँ पे कि अमेरिका इज़ द लार्जेस्ट शेयर होल्डर IMF का, और चूँकि इस वक्त वाशिंगटन और इस्लामाबाद की फ्रिक्वेंसी अच्छी है तो उसमें किसी किस्म का मैं कोई अप्रूवल में प्रॉब्लम आते नहीं देख रहा। इसी तरह से ये इस्लामाबाद और वाशिंगटन की डिप्लोमेसी है जिसकी वजह से जब प्राइम मिनिस्टर ने यूनिलैटरली 80 रुपये पर लीटर पेट्रोल से लेवी रिड्यूस की तो IMF ने इस पर कोई एतराज़ नहीं किया। अदरवाइज़ IMF जो है वो इस तरह की चीज़ों पे प्रोग्राम सस्पेंड कर दिया करता था। माजी में 2021-22 में प्रोग्राम सस्पेंड हो गया था इसी बात पे। अब भी जब 135 रुपये पर लीटर का रिलीफ दिया है एक हफ्ते के लिए, तो IMF ने बावजूद इसके कि पाकिस्तान के रेवेन्यू टारगेट पूरे नहीं हुए हैं, लेकिन IMF ने इस पर कोई एतराज़ नहीं किया और इसमें वाशिंगटन का एक बड़ा अहम रोल है। और फाइनली अगर आप इसको देखें कि इन्वेस्टमेंट तो हमारा लॉन्ग टर्म था, अगर आपका शॉर्ट टर्म क्या है, शॉर्ट टर्म आपका कर्जा है, IMF से कर्जा। सऊदी जो फाइनेंस मिनिस्टर का यहाँ पे एक रोज़ा दौरा था जिसकी वजह से कि हम बड़े दबंग अंदाज में UAE का जो डिपॉजिट थे वो हम यकमुश्त वापस कर रहे हैं $3 बिलियन। अगर सऊदी इंश्योरेंस आपके पास यहाँ पे ना हो तो हम IMF का जो मेजर टारगेट है नेट फॉरेन कैपिटल रिजर्व्स का, वो
मिस कर रहे हैं और ये अगला रिव्यू हमारा जो है वो मुसीबत में पड़ सकता था। लेकिन अगेन ये डिप्लोमेसी का कमाल है कि आपकी फॉरेन डिप्लोमेसी और जियोपॉलिटिकल डिप्लोमेसी जो इकॉनमी में तब्दील हुई और सऊदी अरेबिया जो है वो एडिशनल $3 अरब के डिपॉजिट्स आपको दे रहा होगा। तो मेरा ख्याल है कि सारे ताने बाने जो है ये इंटरकनेक्टेड है। हमें इम्पेशेंट नहीं होना चाहिए कि शायद हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है वो इकोनॉमिक डिविडेंड नहीं दे रही, वो दे रही है लेकिन ग्रेजुअली देगी। अगर आज हम कहें कि फौरी तौर पे इन्वेस्टमेंट जो है उसके ऐलानात होने शुरू हो जाएं तो वो नहीं होंगे जब तक खित्ते में अमन पैदा नहीं होता है। इस वक्त तो इस खित्ते से इन्वेस्टमेंट वैसे जा रही है। हाँ, अलबत्ता 2 अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो मैं आते हुए देख रहा हूँ। पहली अपॉर्चुनिटी जो है वो मिडल ईस्ट की रिकन्स्ट्रक्शन की है। गल्फ कंट्रीज़ जो है वो गाज़ा या पैलेस्टाइन नहीं, यहाँ पे की रिकन्स्ट्रक्शन नहीं होगी। जो ही जंगबंदी होती है यहाँ पे रिकन्स्ट्रक्शन शुरू होगी रिफाइनरीज की, इंफ्रास्ट्रक्चर की, और वहाँ पे आपके ब्लू कॉलर्ड वर्कर्स जो हैं पाकिस्तान बांग्लादेश से जाना शुरू होंगे। रेमिटेंसेस जो हैं उसमें मैं कोई तात्तुल आते नहीं देख रहा जंगबंदी के बाद। और दूसरा फूड सिक्योरिटी में, चूँकि अब गल्फ कंट्रीज़ को पता चल गया कि उनकी सारी फूड सिक्योरिटी स्टेट ऑफ हुर्मुज़ के सप्लाई रूट पे डिपेंडेंट है, और अगर उनको फ्रेश फूड और स्पेशली जो क्रॉप्स और वेजिटेबल्स चाहिए, फ्रूट्स चाहिए, तो उसके लिए कॉर्पोरेट फार्मिंग का जो मॉडल है पाकिस्तान का वो एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है जिस पे कि मैं काम होते हुए देख रहा हूँ जंगबंदी के बाद कि सऊदी अरेबिया और कतर और बहुत दूसरे ममालिक वो चाहेंगे कि पाकिस्तान में कॉर्पोरेट फार्मिंग में इन्वेस्ट करें ताकि उनकी फूड सिक्योरिटी की सप्लाई जो है वो रेड सी के ज़रिए बहाल रहे। अदरवाइज़ वहाँ पे शदीद वो जो क्राइसिस पैदा हो जाएगा फ्रेश फूड का, अगर सिर्फ वो स्टेट ऑफ हुर्मुज़ पे भरोसा करते हैं। राइट, वेरी गुड एनालिसिस। आपने बड़ा अच्छे तरीके से सारा एक्सप्लेन किया है कि इकॉनमी या इस वक्त जो करंट सिचुएशन है, जो स्टेटस है, जो स्टैंड ऑफ या वॉर लाइक सिचुएशन इस वक्त भी हमारे रीजन में मौजूद है, उससे अगर निकलना है तो पाकिस्तान को के लिए किस तरह के एडवांटेजेस होंगे और कितना टाइम लगेगा उसके अंदर। जनरल एहसान महमूद साहब, इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दौरान भारत के रवैये को आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे? अगर पाकिस्तान मुआहदा करवाने में सक्सेसफुल होता है तो इकनॉमिकली तो भारत को भी बहुत फ़ायदा होगा, बल्कि बड़ा बेनिफिशरी तो होगा ही भारत। तो इंडिया का प्रॉब्लम क्या है? क्योंकि उनके यहाँ भी एक अजीब सी कन्फ्यूजन दिखाई दी। कुछ लोगों ने प्रेज़ किया लेकिन मेजॉरिटी उसी कॉन्सेप्ट पे चल रही थी जो बीजेपी ने उनको दे रखा है अगेंस्ट पाकिस्तान। थैंक यू वेरी मच, इट्स ग्रेट क्वेश्चन। एक्चुअली मैं समझता हूँ कि उनके यहाँ कोई कन्फ्यूजन नहीं थी। इंडिया इज सफरिंग फ्रॉम द पिटफॉल ऑफ पाकिस्तान ऑब्सेशन। इंडियन स्ट्रेटेजिक कल्चर के 3 मेन पिलर हैं, फियर, फ्रस्ट्रेशन और फॉल्सहुड। तो फॉल्सहुड की जब आवाज़, जैसे हम अक्सर कहते हैं फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, तो इंडिया के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन सिर्फ उस टेरर डोमेन में या सिक्योरिटी डोमेन में नहीं हो रहे होते, वो तमाम के तमाम डोमेन में हो रहे होते हैं। वो पॉलिटिकल डोमेन में हो रहे होते हैं, वो मिलिट्री डोमेन में हो रहे होते हैं, वो इंफॉर्मेशन डोमेन में हो रहे होते हैं। और बॉलीवुड इज़ कम्प्लीटली फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन इंफ्रास्ट्रक्चर। उसके बाद आज जितना आप उनका कंटेंट एनालिसिस करें, मैंने फॉर इंस्टेंस इस्लामाबाद टॉक्स के दौरान जिस तरह से उन्होंने एक फ्रस्ट्रेशन का इजहार किया डिप्लोमेटिक रियल्म के अंदर, पॉलिटिकल रियल्म के अंदर और इंफॉर्मेशन स्पेस के अंदर, उनके तमाम के तमाम जिस तरह से आपके काउंटर पार्ट्स हैं उनके ये अच्छा ही नहीं लगता आपके काउंटर पार्ट उनको कहना, जिस तरह के उनके एंकर ने जिस तरह से उनके पैनलिस्ट ने जिस तरह से एक्ट और रिएक्ट किया, मैंने उसका एक कंटेंट एनालिसिस किया। उस कंटेंट एनालिसिस में जिस पे पहुँचाऊँगा आपके नाजरीन के लिए मैं कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ। इंडिया के इन टोटल 900 से ज़्यादा टीवी चैनल हैं, 14,000 से ज़्यादा उनके न्यूज़पेपर हैं, उनके 500 मिलियन से ज़्यादा यूट्यूब यूज़र हैं, उनके कोई 70 करोड़ फेसबुक यूज़र हैं और उनके कोई 27 मिलियन जो है ट्विटर यूज़र हैं। उन सब का मैंने जब वो एक एनालिसिस किया है, पब्लिक ओपिनियन उनकी लेयर्ड है, उस लेयर जो है वो लेयर जो है उनके नैरेटिव वार के अंदर ओवरशैडोड है उससे। ठीक, उनका उस कंटेंट एनालिसिस में जब फाइंड आउट किया कोई 65 to 70% दे वर टोटली नेगेटिव अबाउट इस्लामाबाद टॉक्स, अगेंस्ट द टॉक्स, अगेंस्ट द पीस प्रोसेस। उसके अंदर से कोई अराउंड 20 to 25% they were confused, skeptical or neutral, and about 5% were pro peace.
वैसे आप अंदाज़ा लगा लें कि इंडिया आज इन अमन मुज़ाकरात में या सारे प्रोसेस में जब पूरी दुनिया एक साइड पे बैठी हुई है, इंडिया के साइड पे बैठा हुआ है, तो इंडिया ने, दिस इज़ अ sheer diplomatic failure of India, this is a sheer strategic failure and strategic mindset failure of India. This is how I take it as. राइट, थैंक यू सो मच मुनीर अकरम साहब, फॉर्मर रिप्रेजेंटेटिव टू यूएन। हमारे साथ मौजूद थे मेजर जनरल रिटायर्ड एहसान महमूद खान, डिफेंस एनालिस्ट, डॉक्टर आबिद सुलहरी, एक्सपर्ट इकोनॉमिक अफेयर्स। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आप प्रोग्राम देखा, आदिल अब्बासी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।